हाँ हेलो। हेलो। हाँ खालिद भाई बोलो। वहाँ भी जाहिल है, साबिर बोल रहा हूँ। जी जी, आप हमें मुशरिक कहते हैं तो आप पास इसकी दलील दीजिए। आप पहले बोली सुने, आप उसूल सुन लीजिए। आप जब बोलेंगे तो मैं नहीं बोलूंगा, ठीक है? और जब मैं बोलूं तो आपको खामोश रहना है। हाँ सही है। आप बोले आप। हाँ अब आपको क्या चाहिए दलील मुशरिक की? ठीक है, आप अहले सुन्नत को मुशरिक बोलते हैं तो आपके पास क्या दलील है? मेरी बात सुनो। सबसे पहले तो और सबसे पहले आप ये अहले बताएं। सुन्नत, अब आप खामोश रहो, आप खामोश रहो, आप खामोश रहो। अब जैसे बात कंप्लीट, मेरी बात तो कंप्लीट कर दो। बोलो बोलो बात तो कंप्लीट होने दो। बोलो। आप जो बरेलवी हजरात है, अहले सुन्नत वल जमात है, असली अहले सुन्नत है, उसकी आपके पास क्या दलील है? और सबसे पहले आप शिर्क की तारीफ बयान करेंगे किसी मुस्तनद किताब से। जी अब बोले आप। और मैं जो सवाल किया उस सवाल का जवाब में ही बोले आप। मैं आपको बोलूं अरब शरीफ जाने के लिए आप अमेरिका ना चले जाएं, क्योंकि आपको उधर ज्यादा ही डॉलरों की। चलो चलो बोले आप बोले। आपकी बात खत्म हो गई। ज्यादा से ज्यादा एक बंदा जो, जी ज्यादा से ज्यादा एक बंदा जो है ना वो 5 मिनट बोलेगा, ज्यादा से ज्यादा, और कम की कुछ देते नहीं है। अब आप इसकी दलील देना शुरू कीजिए। सबसे पहले ये बताएं कि मुशरिक कहते किसे हैं? ओके अब मैं बोलूं। अब बोल। हाँ अब आप खामोश रहना, जी बिल्कुल। ठीक है। मुशरिक का माने शरीक करने वाला, अल्लाह के साथ में शरीक करने वाला, उसको मुशरिक बोलते हैं, ठीक है। और रहा आपने दो सवाल किया है कि जो है आपने एक तो मुशरिक की तारीफ पूछी है और एक आपने कहा है कि हम अहले सुन्नत वल जमात है बरेली, तो आप हमें अहले सुन्नत वल जमात को जो है मुशरिक क्यों कहते हो? आपने दो सवाल किया है, ठीक है। अब बरेलवी को अगर कोई अहले सुन्नत वल जमात बोल देगा, कोई अगर उस पर अमल नहीं करेगा तो अहले सुन्नत वल जमात होगा? आपका अहले सुन्नत वल जमात से कोई ताल्लुक ही नहीं है बरेलवियों का। बरेलवी जो है पूरी सुन्नत के खिलाफ कर रहा है और वो अपने आप में अहले सुन्नत वल जमात बन के बैठा है। अब आ जाइए आप मुशरिक के बारे में या मुशरिक के बारे में आ जाइए। मुशरिक बोलते हैं शरीक करने वाले को, अल्लाह के साथ में शिरक करने वाले को मुशरिक बोलते हैं। इसकी दलील क्या है? मैंने आपको पहले भी कुरान की आयत दे दी है कि जब मुशरिक अपने बनाए हुए शरीकों को देखेंगे तो कहेंगे परवरदिगार यही हमारे वो शरीक है जिनको हम तेरे सिवा पुकारा करते थे। नंबर बता दीजिए, मैं भी बताऊंगा, आप भी बता दीजिए। भाई इसका मैं पहले ही आपको दे चुका हूं, इसका रेफरेंस, इसका रेफरेंस। देखिए अभी रिकॉर्डिंग है, लोग सुनेंगे। आप मुझे आयत नंबर बता दीजिए और मैं जब बताऊं तो आप मुझसे भी आयत नंबर मांग सकते हैं। इसका रेफरेंस मैं आपको पहले ही दे चुका हूं। बहरहाल खैर कोई बात नहीं, अगर आपको चाहिए तो मैं दोबारा देता हूं, मुश्किल नहीं है, ठीक है। एक मिनट रुको, बिल्कुल दे दीजिए। बताएं। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। ये जो है 4 मिनट 5 मिनट आपने गूगल जी से पूछ लीजिए। ये सूर्य कहफ की आयत है, सूर्य कहफ आयत नंबर 102, आप निकाल लो। ठीक है, सूर्य कहफ, एक मिनट, सूर्य कहफ। ओ सॉरी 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 86 86 86 सॉरी। ओ सूर्य नहल आयत नंबर 86, नहल नहल सूर्य नहल आयत नंबर 86 निकालो। बोलते हो यार, सूर्य नहल की आयत नंबर 86। हाँ। सूर्य नंबर याद है आपको? सूरा नंबर चाहिए? एक मिनट रुको। सूरा नंबर 16, नंबर 16 हाँ 16 हाँ। और आयत नंबर 86 हाँ। अब आयत पढ़े आप और उसका तर्जुमा पढ़े, शुरू में पढ़े। अच्छा मैं अगर आयत पढ़ूंगा तो उसका तर्जुमा बदल जाएगा क्या? अरे मतलब आप पढ़ सकते हैं, अगर आयत पढ़े तो आपकी मर्जी है। आपको नहीं पढ़नी आती तो कोई बात नहीं है। नहीं मैं अगर आयत पढ़ूंगा तो उसका तर्जुमा बदल जाएगा क्या? ये बताइए आप मेरे को। ये नहीं पूछ रहा तर्जुमा बदलेगा या नहीं बदलेगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा रअल्लज़ीना अशरकू शुरकाअहुम क़ालू रब्बना हउलाइ शुरकाउनल्लज़ीना कुन्ना नदऊ मिन दूनिका फ़अलक़ौ इलैहिमुल क़ौला इन्नकुम लकाज़िबून। जब मुशरिक अपने शरीकों को देखेंगे तो कहेंगे मेरे परवरदिगार यही हमारे वो शरीक है जिन्हें हम तुझे छोड़कर पुकारा करते थे। बस वो इन्हें जवाब देंगे
तुम बिल्कुल ही झूठे हो। बोलो अब। हाँ, बोलते जाए बोल दिया ना मैं, अब आप बोलो। बोल। हाँ जी, मैंने आपसे सबसे पहले शिर्क की तारीफ पूछी थी, हाँ तो आप शिर्क के मौजू पर बात कर रहे हैं, तो आपको शायद शिर्क की तारीफ भी मालूम नहीं। हम्म, आपने कहा कि अल्लाह की जात में किसी को शरीक करना ये शिर्क है, तो आप मुझे ये बता दीजिए कि जात किसे कहते हैं? अल्लाह की जात ताला की सिफात में या उसमें शरीक करना। मेरी बात सुनो, मैंने आपको पहले ही बता दिया शॉर्टकट में कि अल्लाह के साथ में शरीक करना वो शिर्क कहलाता है। वो मैंने आपको पहले बता दिया, शॉर्टकट में मैं बताया। या अब जो है तौहीद की तीन किस्में हैं। मेरी बात सुन लो, अब तौहीद की 3 किस्में। आपको तो ये भी मालूम नहीं होगा तौहीद की कितनी किस्में हैं, है ना? या बहरहाल मैं बता देता हूँ आपको, तौहीद की 3 आपका किस्में। वक्त हो गया बोलने का, मुझे बोलने देना, आप ही बोलेंगे या? चलो बोलो, आप बोलो। आप खामोश। आपने शिर्क की तारीफ जो बयान की है, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक बनाना, तो अल्लाह ताला की जात से क्या मुराद है? मेरा सवाल आपसे ये कि अल्लाह की जात से क्या मुराद है? और आपने जो कहा कि अल्लाह की जात में किसी को शरीक ठहराना, तो ये तारीफ मुझे किसी किताब में दिखाए, मुसनद किताब में, जहाँ लिखा हो कि अल्लाह की जात में किसी को शरीक ठहराना ये शिर्क है। और जात से क्या मुराद है वो भी मुझे आप बता दीजिए। और आपने जो आयत पढ़ी इंशाल्लाह उसका जो है ना मैं आपको जवाब बिल्कुल दूंगा। आप सबसे पहले शिर्क की जो सही तारीफ है वो आप मुझे बयान कर दीजिए कि शिर्क की सही तारीफ क्या है। और सिर्फ आपके लफ्जी मानों से काम नहीं चलेगा, आप जो तारीफ बयान करें उसमें किसी मुस्तनद किताब का हवाला होना चाहिए कि फला किताब में ये बात चलिए। क्योंकि उसूल जब किसी से हम डिबेट करते हैं तो उसूल होता है कि हम रिफरेंस के साथ बात करें। तो आप ने क्या अल्लाह की जात में किसी को शरीक ठहराना ये शिर्क है, ठीक? तो अल्लाह की जात से मुराद क्या है? अल्लाह की जात कहते किसे हैं मुझे ये बता दीजिए आप। ओके, अब मैं बोलूं। वो जात की जात कहते किसे हैं? तो क्या सिर्फ अल्लाह की जात में किसी को शरीक ठहराने से ही शिर्क लाजिम आता है? और आप जो तारीफ बयान कर रहे हैं कौन सी किताब में वारिद हुई है? किताब का हवाला भी दे दीजिए और उस किताब की इबारत भी पढ़ दीजिए। मैंने आपको कुरान का हवाला दिया है, इससे बड़ी कोई किताब है? इससे बड़ी कोई किताब है अगर आपकी नजर में, तो आप वो बताइए मेरे को। जी आप बोलते रहे, मैंने आपको कुरान का हवाला दिया है। बोलते रहे आप। अगर आपकी नजर में इससे बड़ी कोई किताब है तो आप वो बताइए मेरे को, पहले बताइए। आप बोलिए, ग्रेट। कंप्लीट बोलिए आप। आपने आप बोलिए ना, बोलो मैं बोलो। आपने कहा कि अल्लाह ताला के सामने किसी को शरीक ठहराना ये शिर्क कहलाता है, ठीक है? अब आपने जो आयत पेश की है इसको मैं बताऊं ये बात कहाँ लिखी हुई है कि अल्लाह की जात में किसी को शरीक ठहराना शिर्क है। अब ये आयत सुनिए, अगर इसमें कहीं हो तो वहीं मुझे रोक लीजिएगा, देखो ये लिखा हुआ, ठीक है? और मुश्रिक जब आपने शरीकों की तो कहेंगे ए हमारे रब, ये हमारे वो शरीक जिनकी हम तेरे सिवा इबादत किया करते थे, तो वो उनकी तरफ अपनी बात देंगे कि तुम बेशक झूठ हो। तो इसमें कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि अल्लाह की जात में किसी को शरीक ठहराना ये शिर्क है। आपने जो तारीफ बयान की है वो ऐन ही यहाँ मौजूद नहीं है। आपने बिल्कुल जो आयत पेश की यही हमारे वो शरीक है जिन्हें हम तुझे छोड़कर पुकारा करते थे, यही वो हमारे शरीक है। शिर्क का माने शरीक करना, अल्लाह के साथ में शरीक करना। और भी आए थे, आप टेंशन मत लो, और भी आए थे, बहुत सारी आए थे, मुश्किल नहीं है। अभी अब मैं सूर्य आराफ की आयत आपको बता देता हूँ इंशाअल्लाह। सूर्य आराफ की आयत, या सूर्य आराफ के अंदर है, अल्लाह ताला फरमाता है सूर्य आराफ के अंदर। अरे रुको खालिद साहब, रुको। अभी सूर्य आराफ के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है, क्या तुम ऐसे को शरीक करते हो जो कुछ भी पैदा नहीं कर सकते, खुद पैदा किए गए हैं? बिल्कुल बोलिए आप। रुको लेकिन इसमें भी ये नहीं लिखा सामने किसी को शरीक करना है। आपने ये बताया सबसे पहले बोलना मत। आपने कहा कि मैंने कुरान की सूरह नहल की आयत नंबर 86 पेश की है, उसमें ये बात मौजूद है। जब उसकी ये बात मौजूद है तो आपने कुरान की दूसरी आयत क्यों पेश की? ये साबित करो।
ٹھیک ہے. آپ نے کہا کہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرانا ہی شرک ہے، تو ذات کہتے کسے ہیں؟ میں نے آپ سے سوال پہلے بھی کیا تھا، ذات کیا ہے؟ ذات کا معنی کیا ہے؟ ذات صفات، Definition کیا ہے اللہ ذات؟ کی ذات صفات، اللہ کی صفات یہ ہے، میری بات سن لو، اللہ کی صفات یہ ہے کہ جو ہے اللہ سامع علیم ہے. یہاں تک کہ جو ہے زمین کے اندر جو چیز ہے اللہ تعالیٰ اسے سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے. اور جو ہے کائنات کی کوئی ایسی جگہ مخفی نہیں ہے اللہ سے جسے وہ نہیں جانتا ہے، نہیں دیکھ رہا ہے، نہیں سن رہا ہے اس کی پکار، ٹھیک ہے. اب یہی جو ہے یہی صفات آپ نے اپنے مردے معبودوں میں دے رکھی ہے، یہی صفات. یہاں تک کہ جو ہے اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرما رہا ہے کہ بھلا دیکھو تو کون ہے جو تم اس کو جو ہے اندھیروں میں پکارتے ہو، جو تمہاری پکار کو سنتا ہے. کون ہے وہ؟ ایک اللہ ہے. لیکن تم نے اللہ کو چھوڑ کر ان مردوں کو جو ہے سامع علیم بنا رکھا ہے. تو یہ اللہ کی ذات صفات میں تم نے ان کو شریک کر رکھا ہے اور ان کو ملا رکھا ہے، اور بولتے ہو تم کہ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ، یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارش ہی ہے. جس طرح مشرکین مکہ بولتے تھے اسی طرح مشرک بریلی بولتے ہیں. اب بولو آپ. جی، آپ سے میں نے صرف اتنا پوچھا کہ ذات سے مراد کیا ہے، تو آپ نے کہا آپ یہ کرتے ہو. اب میں یہ نہیں پوچھ رہا کہ ہم کیا کرتے ہیں یا کون کیا کرتا ہے. میں نے کہا کہ اللہ کی ذات کا معنی کیا ہے. آپ نے شرک کی تعریف بیان کی، اپنے سے بیان کی، اس پہ آپ نے کوئی استدلال نہیں، کوئی چیز پیش نہیں کی. آپ نے کہا کہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرانا، پھر کہ صفات میں، تو آپ کی بات کون سی صحیح ہے؟ اور اللہ کی، مجھے تو آپ یہ بتائیں کہ اللہ کی ذات سے کیا مراد ہے. آپ نے جو شرک کی تعریف بیان کی اس میں مجھے ایک حوالہ تو دے دیجئے، اور آپ مجھے یہ تو بتا دیجئے کہ ذات سے مراد کیا ہے، ذات کہتے کسے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن مستند کتاب سے آپ اپنے نہ دوڑائیں. میں نے آپ کو حوالہ پیش کر دیا ہے، اور وہ بھی قرآن سے حوالہ پیش کیا ہے. اللہ کی ذات صفات میں کسی اور کو شریک کرنے والا وہ مشرک ہے، میں نے آپ سے کہا ہے. اور جو ہے اللہ کی ذات تنہا واحد ہے، وحدہ لا شریک ہے. وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے جیسے مثل کسی کی نہیں ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے شریک کرنے والے کو مشرک بولتے ہیں. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا، ہے نا. اللہ تنہا. بھائی آپ خاموش رہو، آپ بول لیے نا. اب کیوں بول رہے ہو آپ کیوں بول رہے ہو؟ کمپلیٹ نہیں کیا بابو، میں نے کمپلیٹ نہیں کیا. کمپلیٹ نہیں کیا تو بولنا چاہیے نا. ہلو خالد بھائی، آپ نے کمپلیٹ نہیں کیا، آپ نے کمپلیٹ نہیں کیا تو آپ کو بولنا چاہیے نا. آپ نے بولا کہ اس کا جواب دو، میں جواب دے رہا ہوں، آپ کیوں بول رہے ہو؟ اللہ کی قسم کھاؤ، میں بیچ میں نہیں بول رہا ہوں کہ رکو، میں نے کمپلیٹ نہیں کیا. اللہ کی قسم کھاؤ نہیں بول رہا ہوں کہ بیچ میں. آپ سے میں نے صرف اتنا ہی تو پوچھا ہے، ذات کا معنی کیا ہوتا ہے، ذات کا معنی کیا ہوتا ہے، اللہ کی ذات سے کیا مراد ہے، ذات کا معنی کیا ہوتا ہے. کوئی مستند کتاب کا حوالہ دینا، آپ اپنی عقلیں نہ لگائیں. ٹھیک ہے، آپ کوئی مجھے مستند کتاب سے یہ حوالہ دیں کہ ذات کا معنی یہ ہوتا ہے، ذات یہ تعریف، اللہ تعالیٰ کی ذات سے مراد یہ چیز ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اس چیز کو کہتے ہیں. آپ یہ بتائیں نا، آپ ادھر ادھر نہ جائیں، کون کیا کر رہا ہے یہ نہ جائیں. آج آپ کے علم کا اور آپ کی عقل کا دونوں پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے پاس بات و دلیل ہے، نہ عقلی دلیل ہے نہ نقلی دلیل، دونوں ہی نہیں ہے آپ کے پاس میں. آپ روزانہ بات کرتے ہیں، صرف بڑبڑاتے ہیں. آج آپ سکون سے بات سن رہے ہیں تو لوگوں کے سامنے آپ کی حالت کا بھی ظہور ہو رہا ہے. آپ کو اللہ کی ذات کا معنی ہی نہیں پتا کہ اللہ کی ذات کہتے کسے ہیں، تو آپ مناظرہ کے حق کریں گے اس کے موضوع پر. آپ صرف مجھے یہ بتا دیجئے، آپ نے تعریف بیان کی اللہ کے سامنے کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ آپ نے تعریف ایک آیت پیش کی، یہ عبارت بالکل بھی نہیں لکھی ہوئی ہے. آپ نے اپنی طرف سے گھڑا اور قرآن پر معاذ اللہ تہمت باندھا ہے. ٹھیک ہے، دوسری بات آپ نے کہا کہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرانا، تو اللہ کی ذات سے مراد کیا ہے یہ تو بتائیں نا. ڈیفینیشن کیا ہے ذات کی، پریبھاشا کیا ہے، ذات کہتے کیا ہے یہ تو بتائیں نا. آپ اس کے بعد میں آگے بات کریں گے. سب سے پہلے آپ مجھے بتائیں ذات کا معنی کیا ہوتا ہے. آپ یہ کہ وہ یہ کر رہے ہیں، یہ وہ کر رہے ہیں، وہ یہ کر رہے ہیں، ایسا نہیں پوچھنا کون کیا کر رہے ہیں. میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ سوالات جوابات کا سلسلہ ہے کہ ذات کا معنی کیا ہوتا ہے. مجھے آپ قرآن کی آیت حدیث طیبہ سے کوئی حدیث دکھائے جس میں لکھا کہ ذات کا معنی یہ ہوتا ہے. اب بولے آپ صرف آپ ذات کا معنی بتائیں گے. اوکے، میں نے کہا ہے آپ سے اللہ کی ذات صفات میں کسی کو شریک ٹھہرانا والا مشرک ہے، میں نے آپ سے یہ کہا ہے. تو اب قرآن کی آیت ایک اور سن لو، ایک آیت تو میں نے پیش کر دی ہے.
ٹھیک ہے نا. اب دوسری آیت اس سن میں لو آپ تو. سو جب کیا وہ ایسوں کو شریک ٹھہراتے ہیں جو کسی چیز کو بھی پیدا نہیں کر سکتے, وہ خود پیدا کیے گئے ہیں. اب پیدا کرنا کس کی ذات ہے؟ کون سی ذات ہے جو پیدا کرنے والی ہے؟ ایک منٹ. اللہ کے سوا کوئی اور ذات ہے جو پیدا کر سکتی ہے؟ اللہ کے سوا کسی اور کی صفات ہے جو پیدا کر سکتا ہے؟ ہلو. اب رکنا قبر پجاری, ایک کا کال آ رہا ہے تمہارے, ایک قبر پجاری کا وہ کال مار رہا ہے بار بار, میرے کو ڈسٹرب ہو رہا ہے. رک جا, اس کو بلاک کر دیتا ہوں. ایسے نہیں مانے گا, اس کو بلاک کر دیتا ہوں میں. رک 1 منٹ, رک جا 1 منٹ, رک جا. ہاں اب بول. 1 منٹ نہیں 1.5 منٹ بیٹا. ہاں بول اب بول. وہ تمہارا قبر پجاری بیچ بیچ میں کال مار رہا ہے آئیمو پہ, تو تم لوگوں کا یہی تو حال ہے تم لوگوں کا. مجھے پتا نہیں. ہاں اب سنو کیا اولاد دینے والی ذات کون ہے؟ ایک اللہ ہے. کون ہے اولاد دینے والی؟ اور اگر تم بولو کہ یہ بابا بھی دے رہے ہیں, یہ ذات صفات یہ صفات کس کی ہے؟ ایک اللہ کی ہے. اچھا قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اب پھر بولا بیچ میں اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرما رہا ہے کہ کیا ایسوں کو شریک ٹھہراتے ہو جو کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے بلکہ خود پیدا کیے گئے ہیں. اب تمہارے بابا نے کسی کو پیدا کیا کیا جو تم اس کو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو؟ یہ بتائیے آپ میرے کو. یہ صفات صرف ایک اللہ کی ہے, اور اللہ تنہا ہے. اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, یہ اللہ کی ذات صفات ہے. تنہا ہے اللہ, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. ٹھیک ہے. اب آپ نے جو ہے جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا وحدہ لا شریک, اللہ تنہا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, تو تم نے پھر مردوں کو کیوں شریک ٹھہرا رکھا ہے اللہ کا؟ یہ بتائیے آپ. بھیا میں آپ سے یہ نہیں پوچھ رہا کس نے کیا کر رکھا, میں نے آپ سے اللہ کی ذات کا معنی پوچھا ہے. بابو وہی نہیں پتا ہے, آپ شرک کے موضوع پہ بات کریں گے کے ساتھ. لیکن آپ بوگلا گئے خالد بھائی, آپ بوگلا گئے. اللہ کی ذات تنہا ہے, وحدہ لا شریک ہے. وہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اس کی ذات صفات میں کوئی شریک نہیں ہے, وہ تنہا ہے, اس کا حکم ہی بس کافی ہے. سمجھے؟ اب آپ بولیے آپ کی نظر میں شرک کیا ہے؟ میرا بات ہو گیا, اب آپ بولیے آپ کی نظر میں شرک کیا ہے, یہ بتائیے. آپ بولیے. میں تو آپ کو تب بتاؤں گا نا میری نظر میں کیا شرک ہے. آپ نے جو شرک کی تعریف بیان کی وہ کسی سے کتاب سے ثابت کریں, سے ثابت کرنے نہیں, اس کے بعد بتاؤں گا ہماری نظر میں آپ کو قرآن کی آیت بتا رہا ہوں, قرآن سے میں حوالہ دے رہا ہوں آپ کو, اور آپ بولے کو کسی مستند کتاب سے بتاؤ. یہ قرآن آپ کی نظر میں حجت نہیں ہے کیا؟ آپ نے سوالات کیا بول رہے ہیں؟ اب آپ بتاؤ, اب آپ بتائیے. خالد بھائی میری بات سن لو, آپ 1 منٹ میری بات سن لو. جب کوئی انسان سوال کرتا ہے, جب سامنے والا جب اس کا جواب دیتا ہے, اگر وہ جواب صحیح نہیں ہے تو آپ کو بتانا پڑے گا. پھر آپ کسے کہتے ہیں شرک, آپ کو بتانا پڑے گا. آپ بتائیے. میں بتا دوں گا, لیکن آپ پہلے مانیں کہ آپ نے جو ڈیفینیشن بیان کی وہ غلط بیان کی, آپ اپنا غلط ہونا منظور کر لیں, پھر میں بتاؤں. تو غلط ہونا تو جب منظور کروں گا نا, جب آپ بتاؤ گے. غلط ہونا تو جب منظور کروں گا جب آپ بتاؤ گے اس کا صحیح. بتائیے آپ. شرک کی تعریف بیان کی, شرک کی تعریف بیان کی وہ آپ نے صحیح ہے. جی بھائی ہیلو, آپ نے شرک کی تعریف بیان کی وہ صحیح ہے کیا؟ صحیح ہے. عربی میں اس کو شریک بولتے ہیں, شریک, حصے داری. میری بات سن لو,
शिर्क को जो है शरीक बोलते हैं, हिस्सेदारी, शरीक से शरीका बनाए, शरीका जो है बोलते हैं कंपनी को, उसमें अनेक लोग हिस्सेदार होते हैं, तो उसी से शरीका बनाए, ठीक है ना। शिर्क से, शिर्क का माने होता है कि शरीक करना, ठीक है। अब आप मुझे बताइए आपकी नजर में शिर्क क्या है, अब आप बताइए, मैं खामोश रहूंगा, आप बताइए। तब बताऊंगा ना, आपकी बात कंप्लीट होगी, आपने जो बात की उस पर दलील दोगे। जात का माना बता दिए मुझे, तो क्या होता है, अल्लाह की जात से क्या मुराद है यार, कितना बड़ा जाहिल है, तो ये नहीं पता जात से क्या मुराद है। मैंने बोला है जात सिफात, मैंने बोला है जात सिफात, उसकी सिफात, उसकी सिफात, उसकी जात सिफात अल्लाह की, मैंने ये बोला है आपको, ठीक है। मसलन जैसे अल्लाह हय्युल कय्यूम है, एक मिनट आप सुन लो, अब सुन लो, अब सुन लो। जैसे अल्लाह हय्युल कय्यूम है, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम। अब आपने मुर्दों को हय्युल कय्यूम समझ रखा है। अल्लाह लाता खुजूहु सिनातुम वाला नौम, अल्लाह लाता खुजूहु सिनातुम वाला नौम है, तुमने मुर्दों को लाता खुजाहु सिनातुम वाला नौम समझ रखा है, समझ रखा है ना। जो ये अल्लाह की जात सिफात में तुम लोगों ने उनको शरीक कर रखा है, तो तुम मुशरिक हो गए। अब आप बताइए। सुने, आपने शिरक की तारीफ बयान करने में बात चल रही है, अभी तो शिरक की तारीफ जो बयान कर रहे हैं उसमें बात चल रही है, ठीक है। तो आपने कहा कि अल्लाह की जात और सिफात में शरीक ठहराना, तो सबसे पहले आप मुझे जात की डेफिनेशन बता दीजिए दलील के साथ, बाद में सिफात पे बात होगी। जात कहते हैं किसे, ये तो बता दीजिए। मुजीर साहब है, गूगल मुफ्ती साहब। अरे खालिद साहब आप बौखला गए हो। अगर आपको बात नहीं करना है तो आप मुझे बोलिए, ठीक है, क्योंकि मेरे पास इतना फालतू वक्त नहीं है जो आपके पीछे में टाइम बर्बाद करूं। मैंने जो है हवाला आपको दे दिया है, मैंने जो है हदीस भी पढ़ दी है और कुरान की आयत भी पढ़ दी है, ठीक है। और एक बार और बता देता हूं मैं आपको, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू, अल्लाह तन्हा है, ये इसकी जात सिफात है। अल्लाह ताला अपनी जात सिफात बयान कर रहा है, अल्लाह तन्हा है। अल्लाह की जात कहाँ पर है, अर्श पर है, अर्श इस्तावा सुमस्तावा अल अर्श, ठीक है ना। अल्लाह की सिफात जो है, अब अल्लाह की सिफात बयान कर रहा है अल्लाह ताला कि जो है ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका, अल्लाह तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं है। लेकिन तुम लोगों ने अल्लाह का शरीक बना रखा है, जैसे मुशरिकीन ने मक्का ने अल्लाह का शरीक बना रखा था और कहते थे वयक़ूलूना उलाई शुफ़ाउन इंदल्लाह, ये अल्लाह के पास हमारी सिफारिशी हैं। इसी तरीके से तुमने मुर्दों को अल्लाह का सिफारिशी बना रखा है, शरीक बना रखा है, ठीक है। ये मैंने अब बयान कर दिए है। अब आप जो है अगर इसमें गलती है तो आप मेरे को बताइए, बात को तवील मत कीजिए, आप बताइए बस। नहीं, आपने कहा कि जात है, तो आपको यही नहीं पता कि अल्लाह ताला कहते किसे हैं। आप शिरक के मौजू पे बात कर रहे हैं, आपने जात की बयान नहीं की, आपने जात की जो आप अपने हिसाब से बताए, यानी जात की तारीफ बयान करो, डेफिनेशन बताओ, जात किसे कहते हैं, अल्लाह ताला किसे कहते हैं, ये बता दो मुझे। अल्लाह की जात किसे कहते हैं, उसकी सिफात किसे कहते हैं, अल्लाह कहते किसे हैं, ये बताएं। तो बच्चा छोटा सा बच्चा बता देगा भैया, आपको इसका भी इल्म नहीं। तो मैं आपको एक मशवरा दूंगा, आप एक जाहिल मुतलक है, आप इल्म से पैदल हैं, अकल से पैदल है। भागेगा। अल्लाह कहते किसे, अभी वहां पर चला गया तू, शिर्क के वजू से हट के अभी वहां पर चला गया। अल्लाह कहते किसे, तो सुन ले, अल्लाह वहदहू ला शरीक है, अल्लाह खालिक है, अल्लाह मालिक है, अल्लाह राज़िक है, अल्लाह सामिउन अलीम है, अल्लाह हय्युल कय्यूम है, अल्लाह ला ताखुजुहु सिनतुन वला नौम है, अल्लाह को मौत नहीं है, समझे। और तुम्हारे जितने माबूदों में जो तुमने सिफात दे रखी है, अल्लाह की सिफात जितने माबूदों में दे रखी तुमने, मुशरिकीन मक्का ने तो 360 माबूद बनाए थे, तुम लोगों ने 3 करोड़ माबूद बना डाले हैं, समझे। अब तेरी औकात ये तू इधर से उधर भागेगा, तू एक भी जवाब नहीं दे सकता। चल दे मेरे को जवाब। अब जात क्या है, जात का माना क्या है, जात का माना कहाँ लिखा, दलील के साथ बता दीजिए, ठीक है। जी भाई दलील दीजिए, जहाँ लिखा हो कि अल्लाह की जात। अब मुशरिक कबर के पुजारी खाली टाइम पास करने आता है। मैंने तेरे को पूरा वाला दे दिया, अब तू देना बवाला। यार ये इसको जात का माने नहीं पता कि जात से क्या मुराद है, मौजू पे बात करने। मैंने कहा है जात सिफात में किसी और को शरीक करना। मसलन खालिक कौन है,
खालिक कौन है? ذات है کیا تو हेलो हेलो, खालिक कौन है? ڈیفینیشن کیا ہے ذات کی खालिक कौन है? یار سوال مت کیجیے گا بابو، جواب دیجیے گا. اللہ کی ذات تنہا ہے. میری بات سن لے, اللہ کی ذات تنہا ہے, اللہ کی ذات تنہا ہے. اللہ جو ہے عرش پر مستوی ہے, ٹھیک ہے. اب میری بات سن لو, میں نے بتا دیا ہے تم کو, میں نے بتا دیا ہے تم کو کیا. تو ذات ہے کیا یہ تو بتا. اللہ کی ذات تنہا ہے لیکن ذات ہے کیا یہ تو بتا. یار یہ کیسے میں نے بتا دیا, اللہ کی ذات صفات میں کسی اور کو شریک کرنے والا. خالد بھائی میری بات سن لو باپ, میری بات سن لو باپ. اگر آپ کو بات کرنا ہے بات کرو, بات کو طویل مت کرو, ہے نا. مناظرہ کیسے ہوتا ہے, مناظرہ کیسے ہوتا ہے کہ تم سامنے والے کی بات سنو, اگر وہ سوال غلط بول رہا ہے, جواب غلط دے رہا ہے, تو اس کا تم کو بتانا پڑے گا. اب آپ بتائیے میرے کو, آپ کی نظر میں کیا ہے ذات صفات؟ اب ذات صفات آپ کی نظر میں کیا ہے, آپ بتائیے میرے کو. اب آپ میرے کو بتائیے ذات صفات کیا ہے, بتائیے آپ بتائیے. جو سنا جو ڈیبیٹ کرتا نا وہ سامنے والے سے نہیں پوچھتا, اس کا مطلب پتا نا حضرت میں بعد میں ڈیبیٹ کروں گا. جو ڈیبیٹ کرتا نا وہ ثابت کرتا, جاہل شخص تو یہی نہیں پتا ذات کا معنی ہو تو بتا, صحیح اور غلط کا بعد میں فیصلہ ہوگا. تو کیسا مناظر ہے, تو کیسا ڈیبیٹ کرنے والا شخص ہے, کس والے جو فریقی مخالف ہے اس پوچھ رہا ہے کہ اس کا معنی کیا ہوتا ہے. اس تیری جہالت اور کیا ہوگی. تو بات کرے گا, تو بات کرے گا دین کے معاملے. تو ذات کا معنی نہیں پتا, ذات کی ڈیفینیشن نہیں پتا. اللہ کی ذات ایک ہم مانتے ہیں لیکن ذات ہے کیا یہ تو بتا. ظالم ذات ہے کیا یہ تو بتا, اس کی تو کوئی دلیل دے. ٹھیک, آج تیرا جتنا جنازہ نکلا ہے نا شاید زندگی میں تیرا نہیں نکلا ہوگا, اور تو کیا تیری 7 پیڑھیاں تک یاد رکھیں گی کہ کس سالی سے بات ہوئی تھی اور جنازہ نکلا تھا. ذات کا معنی بھی نہیں بتا پاتا یہ مناظر. یہ کیسا مناظر ہے, اس کو ذات کا معنی نہیں پتا. جی ذات کا معنی کیا ہوتا بتائیں. اب ہنسے نا, ہنسنے سے کام نہیں چلے گا. آج رات کو خواب میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ تیرے میں ہی آؤں گا اور جوتے لگاؤں گا. تو آپ ذات کا معنی بتا دیجیے کیا ہوتا ہے, کہاں لکھا ہوا ذات کا معنی, دلیل دے دیجیے. ابھی تو آپ شرک کی تعریف میں پھنسے ہوئے. شرک کے ہمیں کیا مشرک ثابت کریں گے, اللہ آپ کو شرک کی تعریف ہی نہیں پتا. شرک کی تعریف میں بھی ذات کا معنی نہیں پتا. ذات کہتے کیا ہے, بات کہتے کسے آپ یہ بتا دیجیے, اس کے بعد انشاءاللہ آگے بات ہوگی. کیونکہ جب تک ایک بات تیری اوقات ہے آگے بات کرنے کی, تیری اوقات ہے. تو ادھر سے ادھر بھاگ رہا, ادھر سے ادھر بھاگ رہا ہے. جب میں نے بتا دیا تم کو, اس کا مطلب یہ ہے اگر غلط ہے تو آپ کو بتانا ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے, آپ کو بتانا ہے. آپ بتاؤ آپ میرے کو. میں کیوں بتاؤں, دیکھو یہ خالد بھائی میں آخری بار بول رہا ہوں آپ کو, آخری بار بول رہا ہوں. میں نے قرآن کی 2 آیت بھی آپ کو بتا دی ہے, اور جو ہے اللہ کی ذات صفات کے بارے میں بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اگر یہ غلط ہے تو آپ بتاؤ میرے کو, کیا غلط ہے, کیا صحیح کیا ہے, یہ بتائیے. آپ کو بتانا پڑے گا صحیح کیا ہے, بتاؤ. آپ نے اللہ کی ذات کا معنی بتایا اور کہاں بتایا, کیسے بتایا, اللہ کی قسم کھایا. خالد بھائی, یہ بتائے گا خالد بھائی میرے پاس فالتو وقت نہیں ہے, میں کال کٹ کر دوں گا. سیدھی بات ہے, میں کال کٹ کر دوں گا. آپ کو بتانا ہے, آپ کو بتانا ہے, آپ کو بتانا ہے, آپ کو بتانا ہے. بس تم نہیں بتاؤ گے تو خالی تم کو قبر پوجنا ہی آتا ہے کیا. میں نے قرآن کی آیتیں بھی پیش کی ہے, تم نے کوئی آیت پیش کی ہے قرآن کی, تم نے کوئی حدیث رسول پیش کی ہے, یہ بتائیے آپ میرے کو. تم نے کوئی حدیث رسول پیش کی ہے, یہ بتائیے آپ میرے کو. قرآن کی کوئی آیت پیش کی ہے, یہ بتائیے آپ میرے کو. کر رہے ہیں آپ مشرک کے معنی میں نے بتا دیا ہے, مشرک کسے کہتے ہیں, اور قرآن کی آیت بھی پیش کر دیے. اب آپ مجھے شرک کی تعریف کریے, شرک کے معنی بتائیے, یا پھر یہ بولیے کہ آپ نے غلط بتایا. یہ بتائیے, آپ بتائیے, آپ بتائیے میرے کو شرک کے معنی کیا ہے, آپ بتائیے. قرآن پہ جھوٹ ماننا ہے, اور آپ سے میں کیوں بتاؤں بھائی, مناظر تو تم نہیں بتاؤ گے تو پھر آپ کال رکھو, آپ کال کٹ کرو اور جاؤ. اب مناظرہ ایسے ہوتا ہے قبر کے پجاری, مناظرہ ایسے ہوتا ہے, مناظرہ ایسے ہوتا ہے کہ جب سامنے والے سے دلیل مانگی جائے گی, وہ دلیل دے گا. اگر آپ کی نظر میں غلط ہے وہ دلیل, تو آپ کو بتانا پڑے گا یہ دلیل غلط ہے. یہ سب مناظرہ ہوتا ہے. تم مناظرہ کرنے آیا, مجرا کرنے آیا, یہ بتا. مناظرہ کرنے آیا, مجرا کرنے آیا. میں نے قرآن کی 2 آیت تیرے کو بتا دی ہے. اب تو بتانا کہ جو یہ غلط ہے, اب تم ثابت کرو نا کہ یہ غلط ہے. شرک کا معنی یہ نہیں ہوتا ہے, اب تم ثابت کرو, ثابت تم کو کرنا ہے. اب دلیل کروا دیا کہ آپ بولنے کی
खालिद भाई आपको ठीक है, बात या करना है इजाज़त का बात कमाल है करो, कि उससे- आपको बात करना है बात करो, ऐसे टाइम पास मत करो आप बताइए। मैंने आपको बता दिया है, अब अगर गलत है तो आप बताइए मेरे को सही क्या है, आप बताइए। आपका गलत है क्या? गलत है तो आप सही क्या है बताइए, आपका गलत है क्या? आप सही है क्या, सही क्या है बताइए अगर आप। गलत मानते तो अगर आप ये कह दो आपने जो बयान किया वो गलत है, फिर मैं आपको सही बताता हूँ। मैं क्यों बोलूं गलत है, मेरे हिसाब से तो सही है। अब आपके हिसाब से गलत हो तो आपको बताना है ना कि गलत क्या है। आपके हिसाब से सही हैं? पता चल गया, कुरान और हदीस के हिसाब से सही नहीं है, आपके हिसाब से मैंने सही है। आपको हवाला भी दे दिया उसका और आयत नंबर भी बता दिया। अगर आपकी नजर में गलत है तो आपको साबित करना है कैसे गलत है ये। आपने जो है ना, आपने जात की अभी तक है ना तारीफ बयान नहीं की। तकरीबन अब 30 शिर्क से मिनट हो जात पे चुके हैं, पहुंच आधा गया। घंटा अब कबर के पुजारी अभी शिर्क से जात पे पहुंच गया। मैंने जात की तारीफ भी बयान कर दी, अल्लाह की जात सिफात की तारीफ मैंने बयान कर दी। अल्लाह की जात तन्हा है, वहदहू ला शरीक है, अल्लाह तन्हा है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है। अल्लाह खालिक है, मालिक है, राज़िक है, समीउन अलीम है, हय्युल कय्यूम है, ला ताखुजुहु सिनतुन वला नौम है। ये सब अल्लाह की जो है सिफात है, ठीक है। मैंने आपको पूरी जात और सिफात बयान कर दी है। अब आप मुझे ये बताइए कि अगर आपकी नजर में गलत है तो सही क्या है, आप ये बताओ बस। अब सुनो, मैंने आपको सिफात के बारे में नहीं पूछा, जात के बारे में पूछा है। वहदुल्लाह शरीक है, बेशक वहदुल्लाह शरीक है, अल्लाह की जात वहदुल्लाह शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। लेकिन जात कहते किसे हैं ये तो बता दो यार, छोटे से सवाल का जवाब दे दो। आपने आधा घंटा लगा आपने दिया खुद दे दिया जवाब, तो अल्लाह की जात वहदहुल्लाह शरीक है, आपने खुद दे दिया जवाब तो, और यही जवाब मैंने दिया तुमको। अभी ये आपका रिकॉर्डिंग चल रहा है, अभी सब सुनेगा तो देखिएगा कि खालिद कबर पुजारी बोखला गया है ना। आपने खुद अभी तुम्हारी इसमें कहा है कि अल्लाह की जात जो है वहदहू ला शरीक है ना, आपने खुद इकरार किया है अभी, और वही जवाब मैंने दिया है। लेकिन तुम जो है बात को घुमा रहे हो इधर से उधर, आप जो है बोखला गए हो। अब आप फोन रखो और मेरे को काम करने दो, ओके खलास।